अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द किरण नाज शो। मैं हूं किरण नाज और शुक्रगुजार हूं आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त आवाम में बड़ी परेशानी है। हर कोई सोच रहा है कि जो मिनी बजट आ रहा है ये क्या करने आ रहा है, किस तरह से मज़ीद महंगाई का बोझ आवाम के ऊपर पड़ेगा, महंगाई का बोझ मज़ीद डाला जाएगा। तो इसका क्विक रिव्यू करने के लिए और बजट का क्विकली पोस्टमार्टम करने के लिए मैं इस वक्त यहाँ पर मौजूद हूँ। किन किन चीज़ों के ऊपर कितना कितना परसेंट टैक्स लग रहा है वो आपको बताऊंगी, ताकि ये जो हमारे जो हुक्मरान हैं, जो सियासतदान हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के जो लोग कह रहे हैं कि आवाम के ऊपर इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट नहीं आएगा, उसका फैसला आप खुद कर सकें कि हर चीज़ के ऊपर जो टैक्स अगर कहीं 12% था, कहीं 10% था, उसको बढ़ाकर 17% पर लेकर गए हैं। तो इससे आवाम के ऊपर बोझ क्या नहीं आएगा। वाकई आवाम की क़ुव्वत ख़रीद इतनी ज़्यादा है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने जा रहा। सबसे पहले तो ज़रा मैं इसका बैकग्राउंड आपको बता देती हूँ। बैकग्राउंड कुछ यूँ है नाज़रीन कि हमें IMF के प्रोग्राम में हम हैं। 6 अरब डॉलर्स हमने IMF से लेने हैं, जिसकी हमारे पास 2 अरब ऑलमोस्ट हम ले चुके हैं गुज़िश्ता 3 किस्तों में। पहली किस्त हमने ली 1 अरब डॉलर की, दूसरी किस्त हमने ली 45 करोड़ 40 लाख डॉलर की, और फिर एक और किस्त हमने ली 50 करोड़ डॉलर्स की। तो उसके बाद अब ये 2 अरब हो गए। अब उसके बाद 1 अरब 5 करोड़ डॉलर्स के लिए हमें फिर IMF के पास जाना है। 12 जनवरी को उसका इजलास होना है और उससे पहले जो शराइत IMF की रखी गई हैं उसको हमने मुकम्मल करना है। टैक्स लगाने हैं। टैक्स लगाने के साथ साथ जो स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी है वो पाकिस्तान से लेकर IMF के सुपुर्द करनी है कि जी हमारा बैंक था, स्टेट बैंक हमारा था, लेकिन इसको चलाएंगे आप। इसके जो मामलात होंगे वो देखेंगे आप। यानी हम जो पाकिस्तान की स्टेट है, जो हुकूमत पाकिस्तान है, वो स्टेट बैंक से कोई सवाल करने की मिजाज नहीं है। हाँ जी, IMF ज़रूर सवाल पूछ सकती है, IMF ज़रूर बता सकती है और IMF इंस्ट्रक्शंस देगी कि आपने क्या करना है क्या नहीं करना। तो पॉलिसी अब जो है पाकिस्तान के लिए थ्रू स्टेट बैंक वो IMF बनाएगा, नॉट पाकिस्तान की गवर्नमेंट। अच्छा, अब यहाँ पर ये चीज़ हमने क्लियर कर ली कि हम 12 जनवरी को IMF के प्रोग्राम में IMF की अगली किस्त के लिए जा रहे हैं। वो 12 जनवरी को जो है इजलास होना है। वहाँ पर ये तय पाएगा कि पाकिस्तान को आपने जो शराइत दी थी वो पाकिस्तान ने शराइत पूरी कर दी हैं। तो अब 1 अरब 5 करोड़ डॉलर की किस्त पाकिस्तान को अदा की जाए। तो फिर ये कुल मिला के 3 अरब डॉलर्स हो जाएंगे जो हम हासिल कर लेंगे, और उसके बाद मजीद 3 अरब डॉलर्स रह जाएंगे, क्योंकि कुल मिलाकर ये 6 अरब डॉलर्स का प्रोग्राम है। 21 मरतबा हम ऑलरेडी 1950 में हम इसके मेंबर बने थे, और उसके बाद से अब तक हम 21 मरतबा IMF के प्रोग्राम में जा चुके हैं। और ये एक और प्रोग्राम है 6 अरब डॉलर्स का, जिसके 2 अरब ले चुके हैं। तीसरे अरब के लिए मतलब कि 1 अरब 5 करोड़ डॉलर्स के लिए मज़ीद हम ये सब शराइत हैं जो आवाम के ऊपर डाल रहे हैं। अब जो मोटी मोटी बातें हैं, जो इम्पोर्टेंट बातें हैं, क्योंकि हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है कि आवाम के ऊपर इसका बोझ नहीं पड़ेगा, लेकिन जो सारी चीज़ें मैं आपको बताने जा रही हूँ फैसला आप लोगों ने करना है कि आपके ऊपर इसका बोझ पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। इस बात को मद्देनजर रखते हुए कि दुनिया की बात करते हैं कि दुनिया भर में महंगाई है, दुनिया भर में कोविड की वजह से सब कुछ महंगा हुआ है, महंगाई बढ़ी है, आवाम के रोज़गार मुतासर हुए हैं। लेकिन ये बात ज़हन में रखिएगा कि जिन कंट्रीज़ की मिसालें देते हैं आप, वहाँ पर लोगों की क़ुव्वत ख़रीद, लोगों की आमदनी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर क़ुव्वत ख़रीद नीचे है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, जिसकी वजह से आवाम ऑब्वियसली परेशान हो रही है। इतनी आपकी इनकम नहीं है, इनफैक्ट जितना बिजली का बिल आने लगा है, इतनी इनकम नहीं है जितना आपको घर का रेंट देना पड़ रहा है, इतनी इनकम नहीं है जितना आपको पेट्रोल पे खर्चा करना पड़ रहा है। तो ऑब्वियसली आवाम के अंदर ये स्पेकुलेशन है, परेशानी है। अब ज़रा गौर से सुनते जाइएगा जी, और आप लोग चाहें तो नोट भी कर सकते हैं कि क्या क्या है जिसके ऊपर पैसे बढ़ने जा रहे हैं। मोबाइल फ़ोन्स पर यकसा 17% टैक्स आयद कर दिया गया है। सोने चांदी पर टैक्स 1% था, अब वो 17% कर दिया गया है। ऑयल सीड की दरामद पर टैक्स 5% से 17% कर दिया गया है। माइनिंग के लिए जो दरामदी मशीनरी है उस पर 17% नया टैक्स लगा दिया गया है। परचून फरोशों का टैक्स 10% से बढ़ाकर अब 17% कर दिया गया है। जो साशे में फ़रोख्त होती हैं चीज़ें, वो वाली अशिया, उनके ऊपर टैक्स था पहले 8%, अब उसे बढ़ाकर 17% कर दिया गया है। गैर मुल्की सरकारी तोहफ़ों और अतियात पर 17% का टैक्स लागू किया गया है। कुदरती आफात के लिए मौसूला माल पर टैक्स लागू किया गया है। पोस्ट के जरिए पैकेट अरसाल करने पर 17% टैक्स लागू किया गया है। पोल्ट्री सेक्टर की मशीनरी, इसके ऊपर जो टैक्स लगाया गया है वो 17% कर दिया गया है। दरामदी जानवर और मुर्गियाँ
ان پر 17% ٹیکس لگا دیا گیا ہے. پھر آ جاتے ہیں آپ جی زرعی بیج پودوں آلات اور کیمیکل, اس کے اوپر جو ٹیکس 5% تھا پہلے اسے 17% کر دیا گیا ہے. پھر اس کے بعد پولٹری سیکٹر, یہاں پر اس کی مشینری پر ٹیکس 7% تھا, اسے بڑھا کر اب 17% کر دیا گیا ہے. ملٹی میڈیا ٹیکس یہ بھی 10 سے بڑھا کر 17% کر دیا گیا ہے. بیٹری پر جو ٹیکس لگتا تھا جو کہ تھا آپ کا 12%, اسے بڑھا کر اب 17% کر دیا گیا ہے. ڈیوٹی فری شاپس پر جو ٹیکس ہے وہ 17% کر دیا گیا ہے. بڑی کارز, اگر کوئی پلان کر رہا ہے بڑی کارز خریدنے کا تو تیار رہیں جی. ایک تو کارز کی قیمت ویسے ہی بہت زیادہ ہو چکی ہے, مزید آپ کو 17% ٹیکس اس کے اوپر دینا پڑے گا. پھر درآمدی الیکٹرک کارز پر سیل ٹیکس 5% سے بڑھا کر 17% کیا گیا ہے. بزنس ٹو بزنس رقم کی منتقلی اگر آپ کر رہے ہیں تو یہ بھی سیلز ٹیکس اس کے اوپر بڑھا کر 17% کر دیا گیا ہے. پھر آگے بڑھ جاتے ہیں, گورنمنٹ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جی سب سے خوشائن بات یہ ہے کہ اس پہ ادویات کے اوپر پیسے نہیں بڑھیں. بھائی کیسے ادویات پہ پیسے نہیں بڑھیں گے؟ جب آپ ادویات کے خام مال کے اوپر ٹیکس بڑھائیں گے تو آٹومیٹکلی ادویات کے اوپر اس کا امپیکٹ آئے گا. جب جو فیکٹری مالکان ہیں, کارخانوں کو چلانے والے لوگ ہیں, ان کے اوپر ٹیکس لگے گا تو وہ اس کا وہ کیسے نکالیں گے؟ وہ ادویات کے اوپر پیسے بڑھائیں گے. ہو یہ رہا ہے کہ ادویات کے خام مال پر 17% GST لاگو کیا گیا ہے. بیکریز ہو گئے, ریسٹورینٹس, فوڈ چین, ان کے اوپر 17% سیلز ٹیکس لاگو کر دیا گیا ہے. کیٹررز ہیں, ہوٹلز ہیں, بڑے ریسٹورینٹس ہیں, یہاں پر 7.5% آپ کو ٹیکس دینا پڑتا تھا, اب آپ کو 17% ٹیکس یہاں پر دینا پڑے گا. اچھا آگے بڑھ جاتے ہیں جی درآمدی سبزیوں پر. سبزیوں کے بارے میں, دالوں کے بارے میں, کموڈیٹیز کے بارے میں کہہ رہے تھے, روزمرہ کی ضروریات کی چیزوں کے بارے میں کہہ رہے تھے, اس پر کوئی ٹیکس نہیں لگے گا, عام آدمی پہ کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا. درآمدی سبزیاں 10% سیلز ٹیکس یہاں پر عائد کر دیا گیا ہے. پیکنگ میں فروخت ہونے والے مسالے, آلموسٹ آج کل تمام خواتین ہی کھانا اسی طرح سے پکا رہی ہیں. وہ ہماری امیاں اور دادیاں وغیرہ ہوتی تھیں جو اپنے مسالے کوٹ کر پیس کر بنایا کرتی تھی, لیکن اب سچویشن دوسری ہے. اب کوئی کام آپ کو کرنا ہوتا ہے, مسالے آپ نے لیے پیکٹ والے, ڈالے اور پکایا, اینڈ دین اپنے اپنے کاموں سے. خواتین جو لوگ باہر کام کرنے کے لیے جاتی ہیں انہوں نے بھی اسی طرح سے کام کرنا ہوتا ہے, وہ یوزولی یہی کرتی ہیں. گھر میں خواتین جو ہوتی ہیں وہ بھی پھر دیگر بچوں کی مصروفیات اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے لیے وہ بھی یہ کرتی ہیں, پیکٹ کے مسالوں سے کھانا بناتی ہیں. تو جو شوہر حضرات ہیں, جو گھر چلانے والے حضرات ہیں, وہ ذرا اس چیز کے لیے بھی ریڈی ہو جائیں کہ یہ جو پیکنگ والے مسالے ہوتے ہیں نا, ان کے اوپر بھی 17% ٹیکس لگا دیا گیا. فلاور ملز پر 10% ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے. ماچس ہو گئی, ڈیری مصنوعات ہو گئے, الیکٹرک سوئچ ہو گئے, اس پر 17% ٹیکس عائد کیا گیا ہے. برانڈڈ مرغی کے گوشت پر بھی 17% ٹیکس عائد کیا گیا ہے. پروسیس کیے ہوئے دودھ پر ٹیکس 10% سے بڑھا کر 17% کیا گیا ہے. پیکنگ میں موجود جو دہی, پنیر, مکھن, دیسی گھی اور بالائی, جس کو ہم عام زبان میں ملائی کہتے ہیں, 10% سے بڑھا کر یہاں پر بھی 17% ٹیکس کیا گیا. اور ڈیری کے لیے مشینری پر بھی یہ ٹیکس کی شرح 17% لاگو ہو گئی ہے. ابھی تک جو ڈاکیومنٹس میرے پاس آئے ہیں وہ میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں. جتنے بھی امپورٹڈ پروڈکٹس ہوتے ہیں اس کے اوپر ٹیکس آپ بڑھا رہے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو میک اپ کا سامان ہوتا ہے خواتین کے لیے, اس کے اوپر آپ ٹیکس بڑھا رہے ہیں. امپورٹڈ کارز کے اوپر میں بتا چکی ہوں آپ ٹیکس بڑھا رہے ہیں. تو یہ مہنگائی کا ایک زبردست, بہت خوفناک مجھے لگتا ہے کہ طوفان آنے جا رہا ہے, کیونکہ ہر چیز کے اوپر تو آپ نے پیسے بڑھا دیے, پھر آپ کہتے ہیں کہ جی عوام کے اوپر اس کا امپیکٹ نہیں ہوگا, لیکن الٹیمیٹلی ہر طرح سے امپیکٹ عوام کے اوپر ہی آئے گا. اینڈ دین پھر اس کے بعد جب حکومت کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ جی اس کے بعد ہوگا یہ کہ جو آخری سال ہے عمران خان صاحب کی حکومت کا, اس آخری سال میں مہنگائی ختم ہو جائے گی, مہنگائی کم ہو جائے گی. تو پھر یہ بات دیوانے کا خواب لگتا ہے, اور پھر یہ بات کچھ عجیب سی لگتی ہے کہ جب آپ کو حکومت ملی, 31,000 ارب کے قرض تھے, آپ اس کو لے کر 55,000 ارب پر آ گئے, اور پھر اس کو آپ کیسے ختم کریں گے, یہ قرضے کیسے آپ ادا کر کے, اور پھر اس کے بعد آپ مہنگائی کا خاتمہ کریں گے. یہ واقعی کسی دیوانے کا خواب لگتا ہے. آپ لوگ فیصلہ کیجئے جی, مہنگائی کا یہ نیا طوفان جو ہے, یہ تبدیلی سرکار کی طرف سے کیا آپ لوگوں کے لیے نئے سال کا تحفہ ہے, ایڈوانس تحفہ ہے؟ کیا مہنگائی آ نہیں رہی ہے بلکہ مہنگائی آ گئی ہے؟ اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.